नहीं वो उसमें औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, हमारी ज़बान ने हम सबको आपस में जोड़े रखा है और अब अपनी ज़बान की हिफाजत भी हमारी जिम्मेदारी। आज का जो ये मुशायरा समंदर इंटरनेशनल जर्मनी के प्लेटफॉर्म से हो रहा है, इसी की एक कड़ी है। ये दौरी मुशायरा है जिसके 3 दौर होंगे, जिसमें जिसमें मैं जिस शायर को दावत कलाम दूंगा वो अपनी एक गलत गजल पेश करेगा। इस तरह दूसरा दौर और फिर तीसरा दौर। तीसरे दौर के आखिर पे सदर मोहतरम से पहले जो मेहमान शायर हैं वो अपनी सिर्फ एक एक गजल सुनाएंगे। तो आज के हमारे मुशायरा की सदारत नहायत मोहतरम शख्सियत जनाब नफस अम्बाली साहब करवाएंगे, जो कि इस वक्त सिडनी में क्याम पजीर हैं। मेरी उनसे बहुत दरख्वास्त शुक्रिया। है कि वो हमारी इस दरख्वास्त को कबूल करें और सदारत का ओहदा संभालें और हमें बाकायदा मुशायरा शुरू करने की इजाज़त फरमाएं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साजिद। मैं तो बड़ा मैं लतीफ़ सा एक छोटा सा शायर हूँ, मगर आप बहुत इज्जत मुझे अता करते हैं तो मुझे बड़ा अच्छा लगता है ये। जी, बड़ी मैं कई नवाजिश बार आपकी। कहीं कि और लोग हों तो अच्छा है। बहुत मैं शुक्रिया आपका इस जी इज्जत शुक्रिया। अफजाई का। मैं लगे हाथ हूँ मोहतरम सदर साहब का मुख्तसर सा तारुफ पेश कर देता हूँ। आपका जैसा कि नाम से पता चल रहा है, नफ्स अम्बाली, आप अम्बाला से तल्लुक़ रखते हैं। शायरी आप लड़कपन से कर रहे हैं। बाकायदा शायरी का आगाज 1978 से आपने किया था। पेशे के लिहाज से आप डॉक्टर हैं। हिंदी और उर्दू में लिखते हैं। आपको 100 से ज्यादा सरकारी और गैर सरकारी अवार्ड मिल चुके हैं। एक खास बात जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि पिछले दिनों भारत के वजीर आजम ने मोदी ने आपका अपनी तकरीर में आपका एक शेर भी पढ़ा था। इससे आपकी अच्छा। मकबूलियत का अंदाजा हो सकता माशाल्लाह। है। तो हम अब मुशायरे का आगाज करते हैं। हम हस्ब रिवायत कुछ खुदा के नाम से शुरू करेंगे। 3 अशार मैं हम के पेश करूंगा, उसके बाद नात से भी 3 अशार। मोहतरम सदर साहब की इजाजत तो लूंगा। जी, अच्छा। ऐ खुदाए पाक रब्बुल आलमीन, ऐ खुदाए पाक रब्बुल आलमीन, खालिक़े अर्ज़ो समा दुनिया दीन, तेरा सानी और न हम सर कहीं, तेरे आगे हम झुकाते हैं जमीन, है दुआ साजद की है रब्बे करीम, रहम फरमा रहम फरमा, मिट न जाए हम कहीं, ऐ खुदाई आखिरत। और जहाँ खुदा का जिक्र हो तो नात के भी चंद अशार मैं पेश कर देता हूँ। 3 है। एक इरशाद। बरमला सदा सल्ले अला मुहम्मद, लो सल्लल्लाहु पर अलैहि लो पर वसल्लम। मेरे खुदा है, सल्ले अला। दिल नूर की दया है, सल्ले अला मुहम्मद, कफ़ारे
پتا ہے صلی اللہ باطل کے شور میں ہے شمع حق فروزاں فانی سے بن گیا صلی اللہ جزاک اللہ. یہ ہم اپنے دوری مشاہدے کا آغاز کرتے ہیں. تو حسب روایت میں کیونکہ نظامت کرا رہا ہوں، میں اپنے غزل سے پیش کروں گا صاحب کی اجازت سے. غزل کے اشعار ہیں: اپنی آنکھوں کو ریزا کیا، اپنی آنکھوں کو ریزدار کیا، ہم نے اس دریا انتظار کیا، واہ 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 واہ. جس سے نفرت شدید تھی دل کو، دل نے اس دل سے پیار کیا، واہ جی واہ، بہت اچھی. زخم آخر وہی وہی سے ملے، ہم نے جس سے اعتبار کیا، ہاں ہاں، واہ جی واہ، یہ بات واہ ہے. جی واہ. اور ایک خواہش نے بے سکون رکھا، ہاں ایک تمنا نے بے قرار کیا. مختار ہے ارشاد. بھول پائی نہ اس کو ہم ساجد، بھول پائے فیصلہ یوں تو بار بار اچھا ہے. واہ. بڑی معزز فیصلہ خواتین حضرات، بار بار کیا. مشاعرے کو آگے بڑھاتے ہیں. ہمارے میزبان شاعر ہیں اور مشاعرے کے سرپرست بھی ہیں. میری مراد ہے محترم ڈاکٹر منور احمد کنڈے صاحب. آپ کی 17 کتابیں منظر عام پہ آ چکی ہیں، جس میں اردو پنجابی کی ہیں، 2 ہومیوپیتھک نسخہ جات کی ہیں، حمد و نعت کی ہیں. پیشے کے لحاظ سے آپ ہومیوپیتھک ڈاکٹر ہیں. میں نہایت احترام سے محترم ڈاکٹر منور احمد کنڈے صاحب سے درخواست کروں گا اس شعر کے ساتھ کہ محفل میں 4 چاند لگانے کے باوجود، محفل میں 4 چاند لگانے کے باوجود جب تک نہ آپ آئے اجالا نہ ہو سکا. بولتے جناب منور کنڈے صاحب. ماشاء اللہ، بہت اچھا شعر پڑھا آپ نے. سچا بھی ہے، سچا شعر بھی پڑھا ہے، جی جی، اور یہ صرف آپ ہی کے لیے ہے. شکریہ جزاک اللہ. نہیں، ان سبھی کے کے لیے میں نے انتخاب کیا تھا. محترم صدر صاحب، آپ سے اجازت کے ساتھ غزل پیش کرتا ہوں. جی محترم جی. فانی بشر ہی عالم فانی سے لڑ پڑا، فانی بشر ہی عالم فانی سے واہ لڑ واہ واہ، پڑا. کیا کرنے بھائی، واہ واہ. عاشق تھا الفتوں کی کہانی سے لڑ پڑا. فانی بشر ہی عالم فانی سے لڑ پڑا، عاشق تھا الفتوں کی کہانی سے لڑ پڑا. واہ واہ واہ.
सजदों में मेरे देख ली एक दर्द की नमी, वाह सजदों में मेरे देख ली एक दर्द की नमी, आतिश कदा भी आंख के पानी से लड़ पड़ा। आहा, वाह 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 क्या वाह कहने वाह वाह भाई, वाह वाह, वाह। क्या कहने डॉक्टर साहब। शुक्रिया। जब रह गया बयान का हर लफ्ज बेअसर, हम्म, जब रह गया बयान का हर लफ्ज बेअसर, वाह खुद शेख अपनी शोला बयानी से लड़ पड़ा। वाह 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 आहा, वाह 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 वाह, क्या कहने भाई, वाह। शुक्रिया वाह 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 वाह। शुक्रिया। जब रह गया बयान का हर लफ्ज बेअसर, वाह खुद शेख अपनी शोला बयानी से लड़ पड़ा। लड़ना है उसको सामने लेकिन नहीं कोई, लड़ना है उसको सामने लेकिन नहीं कोई, अपनी ही गुफ्तगू की रवानी से लड़ पड़ा। वाह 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 वाह, लड़ने की आदत हो गई क्या थी। कहने भाई, क्या कहने, वाह वाह। हाँ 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 हाँ, क्या अंदाज है। अरे फिर से पढ़िए, बहुत अच्छा शेर है। शुक्रिया शुक्रिया आपका। अब लड़ना है उसको सामने लेकिन नहीं कोई, आहा, हाँ, अपनी ही गुफ्तगू की रवानी से लड़ वारी पड़ा। से लड़ पड़ा, वाह वाह वाह, वाह, क्या अच्छा कहने भाई, वाह वाह। चेला वाह, अजब है आज के जुल्मत के दौर का, हाँ चेला अजब है आज के जुल्मत के दौर का, लेकर ज्ञान खुद ही ज्ञानी से लड़ पड़ा। वाह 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 वाह, वाह वाह वाह। शुक्रिया अच्छा, ये अच्छा काफिया इस्तेमाल किया, वाह वाह। शुक्रिया बहुत लड़ भाई वाह। पड़ा। शुक्रिया। हम्म, मंजिल कभी वाह न पाई है उसने मुराद की, मंजिल कभी न पाई है उसने मुराद की, बेबस चकोर रात की रानी से लड़ पड़ा। वाह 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 वाह, वाह जी वाह क्या वाह कहने भाई, हर शुक्रिया। शेर, वाह वाह, क्या कहने। वाह जब वाह दूर वाह। रास्ती से मुनव्वर वो हो गया, हम्म, जब दूर रास्ती से मुनव्वर वो हो गया, मेरा बुढ़ापा उसकी जवानी से लड़ जवानी से लड़ पड़ा, क्या वाह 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 क्या वाह बात है। वाह, क्या बात है भाई, वाह वाह वाह, शुक्रिया क्या कहने। वाह अब भी तो आप जवान हैं, जवान। वाह वाह, माशाल्लाह माशाल्लाह। वाह वाह, क्या कहने, खूबसूरत शेर, बहुत बहुत शुक्रिया। वाह, क्या कहने। डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब, हर शेर आपने बहुत खूबसूरत पेश किया, शुक्रिया। बेहतरीन। तो अब हम अगले शायद को दावत देते हैं। अगले जो पहले दौर की हैं, मोना एलिजबेथ हैं, कोरिन, हैदराबाद, दक्कन से, इंडिया से। आप शायरा हैं, अदीबा हैं, उर्दू, अंग्रेजी और हिंदी और कई और ज़बानों में लिखती हैं। आपकी अब तक 22 कुतुब मंज़िल आम पे आ चुकी हैं। वाह तो आप मोना की कुछ नज़मों को भी यूनिवर्सिटी ऑफ केरला के पोस्ट ग्रेजुएट के निसाब में शामिल किया गया है। अभी मुझे मतलब वाह, पता चला है, पहले मेरे पास बहुत नहीं खूब। था ये। तो मैं आपको इस शेर के साथ दावत कलाम दूंगा कि चांद भी हैरान, दरिया भी परेशानी में है, चांद भी हैरान, दरिया भी परेशानी में है, अक्स किसका है कि इतनी रोशनी पानी में। अरे वाह, ये वाह तो कंदे साहब से मोहतरमा, भी आगे निकल गए। मोहतरमा एलिजबेथ मोना साहब। बहुत खूब। अच्छा, बहुत शुक्रिया साजिद साहब। आज और तो सदर साहब निजामत के, जो है वो अपने अरूज पे है। मस्त है क्या मस्त है। कहने। जी मोना जी। सदर साहब की इजाजत है। जी, इरशाद फरमाए। मतला है, डूबने वाले को तिनके का सहारा है बहुत, वाह डूबने वाह वाले वाह को तिनके का सहारा है बहुत, रात तारीख से ही एक सितारा है बहुत, वाह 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 वाह, बहुत अच्छे। बहुत को तिनके का सहारा है बहुत, रात तारीख से ही एक सितारा है बहुत, वाह वाह वाह।
یہ شعر دیکھیں کہ ظلم جس کا ہے وہی شخص کہاں سے ایک منٹ ذرا یہ کوئی کام نہیں، ہو ابھی گیا جاری میرا تو رکھیے۔ نہیں جی جی میرا اب تو کہیں جاری سے نہیں کوئی کوئی بات نہیں۔ جی اس کو آف ہی کر دیتی ہوں میرا تو کوئی بات نہیں ہے یہ کہاں میوٹ سے کر آ دیا گیا ہے، کوئی بات نہیں۔ کوئی بات میوٹ ٹھیک تو کیا تھا جی اوکے سوری ظلم جس کا ہے وہی شخص بنا ہے منصف ظلم جس کا ہے وہی شخص بنا ہے منصف اس طرح بازی کو مظلوم نے ہارا ہے بہت واہ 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 ظلم جس کا ہے وہی شخص بنا ہے منصف واہ، ماشاء اس طرح بازی کو مظلوم نے ہارا ہے اللہ، بہت واہ واہ، کیا واہ حقیقت شناسی ہے جی۔ راہ دشوار ہے ہر موڑ پہ کانٹے لیکن راہ دشوار ہے ہر موڑ پہ کانٹے لیکن راہ رو کے لیے منزل کا اشارہ ہے بہت واہ واہ، راہ واہ رو واہ کے واہ، لیے منزل کا اشارہ ہے بہت بہت اور اچھا یہ بہت شعر خوب۔ دیکھیں کہ اس کو پانے کی تمنا ہی رہی جیون بھر اس کو ہاں پانے واہ کی واہ واہ تمنا ہی رہی جیون بھر جیون بھر، دور سے ہم نے مسرت کو نہارا ہے بہت واہ ہاں واہ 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 اس واہ کو واہ واہ، پانے کی واہ واہ تمنا واہ ہی اچھا رہی شعر، جیون واہ بھر دور سے ہم نے مسرت کو نہارا ہے بہت واہ واہ، بہت خوب نہارا شعر غزل کا شعر ہے درد اٹھتا ہے جگر میں کوئی طوفان کی طرح درد اٹھتا ہے جگر میں کوئی طوفان کی طرح تب تیری یادوں کے دامن کا کنارہ ہے بہت کنارہ ہے تب بہت، تیری واہ یادوں کے واہ واہ دامن واہ، کا کنارہ ہے بہت بہت آہ اچھا بھی بھر نہ سکے ہونٹ بھی خاموش رہے آہ بھی بھر نہ سکے ہونٹ بھی خاموش رہے بارہا دل نے مگر تم کو پکارا ہے بہت واہ واہ واہ، آہ واہ بھی بھر واہ نہ واہ واہ سکے واہ واہ، بھی خاموش رہے بارہا دل نے مگر تم کو پکارا ہے بہت واہ یہ واہ شعر دیکھیے کہ فاصلے بڑھتے گئے عمر بھی ڈھلتی ہی گئی واہ، فاصلے بڑھتے گئے عمر بھی ڈھلتی ہی رہ گئی وصل کا خواب لیے وقت گزارا ہے بہت گزارا ہے واہ بہت، وصل واہ کا واہ خواب لیے وقت وقت گزارا ہے گزارا ہے بہت، واہ، کیا اور کہنے مختارز ہے کہ جھوٹی تعریف سے لگتا ہے بہت ڈر مونا جھوٹی تعریف سے لگتا ہے بہت ڈر مونا درمونا، میٹھی باتوں نے ہی شیشے میں اتارا ہے بہت واہ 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 واہ، واہ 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 بھائی واہ یہ ہماری واہ واہ اصلی ہے۔ ڈوبنے والے کو تنکے کا سہارا ہے کیا بہت کہنے کیا رات کہنے تاریخ صحیح ایک ستارہ ہے بہت بہت شکریہ خوب بھائی واہ واہ کیا واہ کہنے واہ، جیتی مونا رہی ہے صاحبہ مونا بہت جی، خوب ماشاء اللہ بہت بہت واہ واہ خوب۔ معزز خواتین و حضرات ہم اپنے مشاعرے کا دوسرا دور شروع کرتے ہیں اس کے لیے پھر میں اپنی غزل پیش کروں گا ہمارے جی ساتھ مہمان شعراء کرام بھی ہیں جب یہ دور ختم ہو جائیں گے تین اس کے بعد ان کو صدر صاحب سے اجازت لے کے ایک ایک غزل ان سے سنیں گے جی میں آپ کی پھر اجازت سے اپنی غزل پیش کرتا ہوں اچھا ارشاد یوں ہی خوابوں کے سلسلے رکھنا یوں ہی خوابوں کے سلسلے رکھنا اپنے پلکوں پہ رت جگے رکھنا واہ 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 جی واہ، واہ واہ واہ، واہ، اپنی پلکوں پہ بے سبب لوگ بدگمان ہوں گے درمیان تھوڑے فاصلے رکھنا واہ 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 واہ، او تم سے سیکھا ہے سب حسینوں نے اپنے کمروں تم سے سیکھا ہے سب حسینوں نے واہ،
اپنے کمروں میں آئینے رکھنا. واہ جی کمروں واہ میں رکھنا. واہ واہ واہ. اور شعر ہے، واہ کل میں اپنے سفر پہ نکلوں گا، کل میں اپنے سفر پہ میری راہوں میں ہاتھ سے رکھنا. واہ ہاتھ واہ سے واہ. رکھنا ہے. واہ. راہوں میں ہاتھ واہ سے رکھنا. اور شعر ہے، واہ. جوں کا بن کر یہ آئے گا ساجد، اپنی کھڑکی کے پٹ کھلے رکھنا، واہ یوں ہی چھاڑوں. شکریہ. واہ. واہ اب میں واہ پھر دوسرے دور میں محترم ڈاکٹر منور احمد کنڈے صاحب کو دعوت کلام دوں گا اس شعر کے ساتھ کہ یہ اور بات کے رستے بھی ہو گئے روشن، یہ اور بات کے رستے بھی ہو گئے روشن، دیے تو ہم نے تیرے واسطے جلائے. واہ واہ. واہ آج تو روشنی ہی روشنی ہے. کیا کہنے ہیں. شکریہ جناب ڈاکٹر صاحب. واہ جی محترم صدر صاحب آپ سے اجازت کے ساتھ. جی محترم ارشاد عالی. شکریہ. سجدے کرے نہ دل تو اطاعت ٹھہرائے گا، سجدے کرے نہ دل تو اطاعت ٹھہرائے گا، واہ ایمان کے بغیر عبادت ٹھہرائے گا. واہ ایمان کے بغیر واہ عبادت واہ ہے. واہ واہ. واہ، کیا کہنا. دل میں اندھیری رات کو بازار بند ہے، دل میں اندھیری واہ رات واہ، کو بازار بند ہے، خوابوں کو بیچنے کی تجارت ٹھہرائے گا. واہ واہ جی واہ. خوابوں کو بیچنے کے. دل میں اندھیری رات کو بازار بند ہے، خوابوں کو بیچنے کی تجارت ٹھہرائے گا. واہ واہ، جس آئینے کی تجھ پہ حقیقت عیاں نہ ہو، جس آئینے کی تجھ پہ حقیقت عیاں نہ ہو، اس آئینے سے فعل محبت ٹھہرائے گا. واہ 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 واہ. واہ. رشوت کی خو ہے قصر میں شاہوں کا مشغلہ، واہ واہ واہ. رشوت کی خو ہے قصر میں شاہوں کا مشغلہ، نادان افسروں کی شکایت ٹھہرائے گا. واہ واہ واہ. نادان افسروں کا. اچھا. شکریہ. واہ در ہی نواح میں ہے نہ دیوار ہے کوئی، در ہی نواح میں ہے نہ دیوار ہے کوئی، گویا مکان دل کی حفاظت ٹھہرائے گا. واہ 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 واہ. شکریہ. کہتی ہے ذات خار سے افتاد رات دن، کہتی ہے ذات خار سے افتاد رات دن، بگڑے ہووں کو در سے نصیحت ٹھہرائے گا. واہ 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 واہ. اور مقترض کرتا ہوں، ملتا نہیں ہے کچھ بھی منور حیات سے، ملتا نہیں ہے کچھ بھی منور حیات سے، سانسوں کا بوجھ ڈھونے کی محنت ٹھہرائے گا. واہ واہ واہ. واہ جی واہ. کیا کہنا ہے بھائی. سانسوں کی بوجھ ڈھونے کی محنت واہ ٹھہرائے گا. واہ واہ. سجدے کرے نہ دل تو اطاعت ٹھہرائے گا، ایمان کے بغیر عبادت ٹھہرائے گا. شکریہ. بہت خوب، بہت کیا شکریہ کہنے. ڈاکٹر صاحب، کیا کہنے. شکریہ. اب میں نہایت احترام سے محترمہ مونا جی سے درخواست کروں گا کہ وہ اپنی دوسری غزل پیش فرمائیں. اس سے پہلے ان کی نظر ایک شعر ہے کہ آیا ہے کون سایہ زلف دراز میں، آیا ہے کون سایہ زلف دراز میں، پیشانی سحر کا اجالا لیے،
ہاں، اچھا واہ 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 اجالا ہی واہ اجالا ہے آج واہ اچھا ہاں میں ہاں ایک دکنی غزل سناتی ہوں جی شکریہ. اچھا واہ یہ دولہے کی اماں دلہن ڈھونڈ رہی ہے. اچھا. دلہن ہونا تتلی سر کی، دلہن ہونا تتلی سر کی، دولہے کی اماں مکڑی سر کی. ہاں دلہن واہ ہونا واہ واہ. تتلی سر کی، دولہے کی اماں مکڑی سر کی. دبلی پتلی ہونا ہی چھونا، دبلی پتلی ہونا ہی چھونا، گردن بھی ہو سرائی سر کی. دبلی واہ پتلی ہونا ہی چھونا، گردن بھی ہو سرائی سر کی. اور کالا کلوٹا بیٹا ہے پن، کالا کلوٹا بیٹا ہے پن، ہونا بہو ایک گوری سر کی، ہونا بہو ایک گوری سر کی. واہ جی واہ. دعوت میں ہو ایسی لذت، دعوت میں ہو ایسی لذت، حیدرآبادی بریانی سر کی. دعوت میں واہ واہ ہو واہ. ایسی کیا لذت، کہنے بھائی, کیا یاد کرا دی ہے, بریانی یاد کرا دی. حیدرآبادی بریانی سر کی. واہ اور یہ دیکھیے کہ مانگے جہیز میں چھوٹی چیزاں، مانگے جہیز اچھا. میں چھوٹی چیزاں، ایک گھر اور ایک گاڑی سر کی. مانگے جہیز میں چھوٹی چیزاں، واہ جی واہ. چھوٹی ایک گھر چھوٹی اور خواہش ہے. ایک واہ واہ. گاڑی سر کی. اتچ مل جائے تو بس پھر، اتچ مل جائے تو بس پھر، رکھتے ہیں بہو کو بیٹی سر کی. اتچ مل جائے تو پھر رکھتے ہیں بہو کو بیٹی سر کی. اور مگتا ہے کہ کیسے جشن مناتے مونا، کیسے جشن مناتے مونا، شادی لگتے ہیں بربادی سر کی. شادی لگتے ہیں بربادی. واہ واہ واہ. کیا کہنے. بہت خوب واہ مونا جی, بہت خوبصورت دکنی غزل سن لی اور بڑا مزہ آیا. شکریہ. شکریہ. بہت محترم صدر صاحب کی اجازت سے میں تیسرے دور کی اپنی غزل پیش کرنا چاہ رہا ہوں. چند اشعار ہیں. جی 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 کوئی کوئی ایسی غزل کہی ہوتی, ہاں غزل کہی ہوتی. کوئی ایسی غزل کہی ہوتی, جو دلوں میں اتر گئی واہ واہ واہ. ہوتی. واہ واہ جی واہ واہ. بے شک جو بے دلوں شک میں واہ اتر واہ گئی کوئی ہوتی. ایسی غزل کہی ہوتی, جو دلوں میں اتر گئی ہوتی. اور شعر ہے, واہ تو جلاتا تو جلاتا جو سب کے دل میں جلا, لاتا ہے سب کے. تیرے تیرے دل میں بھی روشنی ہوتی. واہ. واہ واہ تیرے دل میں بھی روشنی ہوتی. اور بہت تم خوب. سہارا اگر نہیں ہوتے, میری دنیا تم سہارا اگر اگر نہیں ہوتے نہیں ہوتے, میری دنیا اجڑ گئی ہوتی. واہ جی واہ. واہ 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 جی واہ. واہ. واہ جی واہ. واہ واہ کیا بات ہے. اور مختار ہے, جی اچھا. تم جو گھر سے نکلتے رہ, نہیں, بات دل میں ہی رہ گئی, ساجد. وہ شعر میں نے چھوڑ دیا, وہ ابھی کریکشن کرنے والا تھا. بات دل میں ہی رہ گئی, ساجد. کاش تصویر بولتی ہوتی, واہ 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 کوئی ایسی غزل کہی ہوتی. واہ واہ واہ. یہ جو واہ واہ الفورس سائدہ صاحبہ, یہ
अच्छा ठीक है, ये वो दूसरे दौर की हैं, नाम दूसरा लिखा हुआ। तो हमारा पहला दौर जो है वो खत्म हो गया है, 3 गजलें हर शायर ने सुना ली हैं। तो दूसरे दौर के लिए हम सदर मोहतरम से ये इजाजत ये चाहते तीसरा हैं कि दौर है, हमारे साथ। जी जी, ये नहीं 3 तीसरा हो गए दौर ना। है ये। जी जी 3 हो गए हैं। दौर तीसरा है। दो हो आ, गए। दो दो हुए हैं। अच्छा जी, दो ठीक है, तो हम तीसरे दौर का फिर आगाज करते हैं। तो उसके लिए मैं फिर मेरी होगी ना गजल मेरे, नहीं दूसरे दौर की। अ, नहीं, आपने तीसरे दौर की पहली गजल पढ़ दी है। हाँ वही मैं कह रहा हूँ, मैं भूल थोड़ा गया। कंफ्यूजन हो मैंने रहा समझा है। मैं आखिरी था इसमें, ठीक है। तो मैं डॉक्टर साहब साड़ी वारी भुल्ले हो ऐसे नहीं ना नहीं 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 नहीं, आपकी तो उसके अब मैं डॉक्टर मुनव्वर अहमद कंडे साहब से फिर एक बार दरखास्त करूंगा कि वो अपनी एक गजल पेश फरमाएं। अब इस शेर के साथ मैं उनको दावत दूंगा कि हमने बसद खलूस पुकारा है। डॉक्टर साहब, हमने बसद खलूस पुकारा है आपको, अब देखना है कितनी कशिश है खलूस में। जी शुक्रिया हाय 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 हाय, वाह वाह वाह। जी ये डॉक्टर मुनव्वर कंडे साहब। जी शुक्रिया जी। साहब सदर आपसे इजाजत चाहता। जी मोहतरम। आब फरियादी किसी की आंख से बहता रहा, आब फरियादी किसी की आंख से बहता रहा, पत्थरों का दिल इसी तेजाब से धुलता रहा। अच्छा आब फरियादी किसी की आंख से बहता रहा, पत्थरों का दिल इसी तेजाब से धुलता रहा। मेरा तो दस्ते मोहब्बत हर तरफ बढ़ता रहा, मेरा तो दस्ते मोहब्बत हर तरफ बढ़ता रहा। आस्तीने दहर में एक सांप था डसता रहा। क्या कहने भाई, अच्छा, शुक्रिया। मेरा तो क्या बात। दस्ते मोहब्बत हर तरफ बढ़ता रहा, आस्तीने दहर में एक सांप था डसता रहा। बेनवाओं के नगर में बेजुबां दीवारों दर, बेनवाओं के नगर में बेजुबां दीवारों दर, एक सन्नाटा खामोशी को सदा देता रहा। वाह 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 वाह, बहुत खूब। कर न पाया एक जिंदा लफ्ज भी मदफून वो, कर न पाया एक जिंदा लफ्ज भी मदफून वो, सामने दीवार खुद ही आसमां बनता रहा। वाह वाह क्या बात है। बहुत अच्छे। कब वाह। तरस आया हवाओं को अंधेरों पर मेरे, कब तरस आया हवाओं को अंधेरों पर मेरे, आके दिल में एक दिया बुझता रहा जलता रहा। शुक्रिया। वाह वाह वाह। और मख्तर्ज करता हूँ। मेरे जीने का हवाला है मुनव्वर इस तरह, मेरे जीने का हवाला है मुनव्वर इस तरह, बालों पर कटते रहे पंछी मगर उड़ता रहा। वाह वाह क्या बात वाह है। वाह बालों वाह, पर बहुत खूब भाई, वाह। शुक्रिया। वाह वाह वाह। मेरे जीने का हवाला है वाह क्या मुनव्वर बात इस है। तरह, बालों पर बहुत अच्छी कटते शायरी रहे है, बहुत पंछी ही मगर बुलंद वाह उड़ता शायरी। रहा। वाह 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 वाह, बहुत खूब शुक्रिया डॉक्टर साहब। शुक्रिया आपका। अब मैं फिर एक दफा मोहतरमा अलिज़त मोना साहिबा को इस शेर के साथ दावत कलाम देता हूँ कि खुदा के वास्ते मोहरे सकूत तोड़ भी दे, खुदा के वास्ते मोहरे सकूत तोड़ भी दे, तमाम शहर तेरी गुफ्तगू का प्यासा वाह। वाह वाह। सदर साहब की इजाजत से तरन्नुम में जी एक गजल पेश करने की जुर्रत कर रही हूँ। है। वाह जी जी, अरे बहुत मजा आ जाएगा। इसाक वाह वाह साहब के सामने इनायत जी फरमाए। जी, मतलब बताओ। है न मस्जिदों की बात कर,
आहा, बुत कदों की बात कर, बहुत खूब। न मस्जिदों की बात कर, न बुत कदों की बात कर, खुदा को ढूंढना हो घर, तो गमज़दों की बात कर, वाह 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 वाह, खुदा को वाह, ढूंढना वाह, हो हकीकत शनासी घर, फरमाई आपने। तो गमज़दों की बात कर, वाह वाह, वाह। जो छाँव भी न दे सके, हाँ, वाह, शजर भी क्या शजर है वो, जो बहुत अच्छा छाँव मिसरा है। भी न वाह, दे सके, शजर भी क्या शजर है वो, तलाश है जो छाँव की, तो बरगदों की बात कर, वाह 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 जी वाह वाह। वाह, तलाश वाह, है तलाश है जो जो छाँव छाँव की, बरगदों की बात की, कर। तो बरगदों की बात कर। वाह वाह वाह, तो शेर पे तवज्जो चाहूंगी। वाह। बशर बशर में फर्क क्या, हर एक है बंदा एक खुदा, हाँ, बशर बशर में फर्क क्या, हर एक है बंदा एक खुदा, वाह, है फर्श एक है अर्श एक, न सरहदों की बात कर, वाह वाह आहा, वाह, वाह वाह, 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 क्या वाह, कहने भाई, वाह, बहुत क्या खूब, बात है। एक, न माशाल्लाह। सरहदों की बात कर। वाह, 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 वाह। ये शेर देखिए कि जी, खुमार इश्क में भी है, वाह, कुमार इसमें भी है, नशा वाह, है रंजो गम में भी, वाह हाँ, खुमार इश्क में भी है, नशा है रंजो गम में भी, जुनून में भी है मस्तियाँ, न मैं कदों की बात कर, वाह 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 वाह, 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 वाह। जुनून क्या में भी बात है। है मस्तियाँ, न मैं मैं कदों की कदों बात की कर। बात कर। वाह वाह, वाह, फिर देखिए, जमीन में गढ़े हुए इमारतों के नींव हैं, आहा, जमीन में गढ़े हुए इमारतों के नींव हैं इनके बल पे वो खड़े, न वाह, गुंबदों की बात वाह, वाह, कर, वाह, वाह वाह वाह, बहुत खूब भाई, वाह, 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 बहुत बल खूब, पे क्या वो ख्याल है। अच्छा, खड़े, वाह, न बहुत गुंबदों गहरी की बात है। बात कर। आखिरी शेर है, निढाल जो रहेगा तू, न कुछ भी हाथ आएगा, निढाल जो रहेगा तू, न कुछ भी हाथ आएगा, जला के दिल मशाल सा, तू मकसदों की बात कर, वाह, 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 वाह वाह, वाह, जला क्या के कहने। दिल मशाल सा, तू मकसदों की बात कर। और मक्ता पेश है, जी अता, जो ठान ली है दिल में तो, फलक को मोना छू के देख, जो आहा, ठान ली है दिल में तो, फलक को मोना छू के देख, वाह, मिली तुझे जो राह में, न उन हदों की बात उन हदों की बात कर, कर। वाह मिली वाह, वाह, तुझे जो राह में, न उन हदों की बात कर, न वाह, मस्जिदों की बात कर, न बुतकदों की बात कर, खुदा को ढूंढना होकर, तो गमज़दों की वाह, बात वाह, वाह बहुत वाह खूब, वाह वाह, वाह जी वाह, क्या कमाल वाह, कर बहुत दिया। वाह, खूब, वाह, बहुत उम्दा। सोने पे शुक्रिया, सुहागा है, सोने पे सुहागा, तरना भी खूबसूरत। बहुत जी जी, शुक्रिया। वाह। माशाल्लाह माशाल्लाह, जी, है। बहुत खूब। मोहतरम ख़वातीन और हज़रात, हमारा जो पहले दौर थे तीन, वो इख्तिताम पजीर हो गए हैं। अब हम मेहमान चारों की तरफ आते हैं सदर मोहतरम की इजाज़त से। तो जो जी, पहले हमारे शायर हैं, मैं उन ऐसे शायर को मतलब दावती कलाम देने जा रहा हूँ जो जवान दिल रखते हैं। मेरी मुराद है मोहतरम जनाब शेख नसीरपुरी साहब से, लंदन में क़याम रखते हैं आप, वतन वैसे पाकिस्तान है, मुश्किल यहाँ रहते हैं। दो किताबें मंजर आम पे आ चुकी हैं। इस शेर के साथ मैं आपको दावत कलाम दे रहा हूँ मोहतरम जनाब शेख नसीरपुरी साहब के। फूल गुलशन शमसो कमर सारे ही थे, फूल वाह गुलशन शमसो कमर सारे ही थे, पर हमें उनमें तुम्ही भाए बहुत। वाह, वाह, मोहतरम वाह, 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 जनाब, वाह। जी बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह बरकातुहू। वालेकुम सलाम मैं रहमतुल्लाह। सदर मोहतरम से इजाज़त का तलबगार हूँ। जी मोहतरम, इरशाद फरमाए। अर्ज किया है कि
ایسے بھی مرحلوں سے گزرنا پڑا مجھے، ایسے بھی ایسے بھی مرحلوں سے گزرنا پڑا واہ جی واہ، بہت ایسے بھی مرحلوں سے گزرنا پڑا مجھے، خون اپنے دل کا آپ ہی کرنا پڑا مجھے، ہاں، واہ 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 واہ، خون اپنے دل کا آپ ہی کرنا پڑا مجھے، جینے کی آرزو کا جو روشن رہا چراغ، واہ جینے کی آرزو کا جو روشن رہا چراغ، پھر بحر یاسیت سے ابھرنا پڑا مجھے، واہ پھر واہ بحر واہ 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 یاسیت سے، جب اس کے حق میں میری وفا موت بن گئی، واہ جب اس کے حق میں میری وفا موت بن گئی، دانستہ محبت سے مکرنا پڑا مجھے، واہ واہ دانستہ محبت سے مکرنا پڑا مجھے، واہ واہ، واہ کوئی تو بات تھی وہ ہزاروں میں ایک تھا، واہ اچھا کوئی تو بات تھی وہ ہزاروں میں ایک تھا، دل اپنا اس کے نام جو کرنا پڑا مجھے، واہ دل واہ، اس دل کے اپنا نام اس جو کے نام جو کرنا پڑا مجھے، واہ کرنا پڑا مجھے، واہ، حالانکہ عہد تر کے محبت پہ تھا یقین، واہ حالانکہ عہد تر کے محبت پہ تھا یقین، پھر بھی خود اپنے آپ سے ڈرنا پڑا واہ واہ، مجھے، پھر بھی خود اپنے آپ سے، اور مقترد ہے کہ شائع کی یہ بات سچ ہے کہ دوران عاشقی، واہ، شائع کی یہ بات سچ ہے کہ دوران عاشقی، جینا پڑا مجھے کبھی مرنا پڑا مجھے، واہ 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 واہ، جینا پڑا مجھے کبھی مرنا پڑا مجھے، ایسے بھی مرحلوں سے گزرنا پڑا مجھے، خون اپنے دل کا آپ ہی کرنا پڑا مجھے، واہ واہ جی شکر واہ، جناب، واہ واہ واہ، بہت عالی، جی شکریہ، یہ تھے محترم جناب شیخ نصیر پوری صاحب۔ اب میں جس شاعر کو دعوت کا کلام دے رہا ہوں، آپ کا تعلق بھی لندن سے ہی ہے، میری مراد ہے آصف سرائی صاحب، قدسیہ نصرت صاحبہ آئی ہیں، آ گئی ہیں؟ جی چلو پھر انہیں، جی وعلیکم السلام، میرے خیال وہ کہتے ہیں نا کہ سارے منڈلائے اولے پڑے، تو انہیں کو پھر بلا لیتے ہیں۔ جی جی، تو آپ ابھی بلا رہے تھے کسی کو؟ نہیں، آپ ابھی آئیں گے، آپ کو ہی بلانا آپ آتی باقی نہ والے ڈالے۔ ہے۔ محترمہ قدسیہ صابری صاحبہ، ہم نے یہ سنا ہوا تھا کہ وہ کیا کہتے ہیں سامری جادوگر، آج دیکھتے ہیں ساوری کیا جادو کرتی ہے۔ ہاں، مجھے میرا نام سنتے ہی آپ کو سامری جادوگر یاد آ جاتا ہے۔ آپ کا ویسے تعلق تو پاکستان سے ہے، لیکن نیو یارک میں آپ رہائش رکھتی ہیں، تو میں آپ کو اس شعر کے ساتھ دعوت کلام دوں گا کہ تم جو آئے ہو تو شکل دیوار و در اور ہے، کتنی رنگین ہماری شام ہوئی جاتی ہے۔ محترمہ سامری صاحبہ،
میں سب کی خدمت میں اپنا کلام پیش کرنا چاہوں گی، آپ سب کی اجازت ہو تو۔ جی جی عطا ہو۔ جی صدر صاحب دل سن کا رہے ہیں؟ ایک دل کا ایک درد سے پیمانہ بھرا رہتا ہے، آہا، واہ واہ، دل کا ایک درد سے پیمانہ بھرا رہتا ہے، اور آنکھوں کو بھی حسرت کا نشہ رہتا ہے۔ واہ آہا، واہ واہ واہ، بہت خوب بھائی۔ آنکھوں کو بھی دل کا ایک درد سے پیمانہ بھرا رہتا ہے، اور آنکھوں کو بھی حسرت کا نشہ رہتا ہے۔ واہ واہ، میں تیرے ہجر کو کاندھوں پہ لیے پھرتی ہوں، اوہو، واہ واہ، میں تیرے ہجر کو کاندھوں پہ لیے پھرتی واہ، ہوں، واہ راستہ اچھا اب جو میرے پاؤں پڑا رہتا ہے۔ آہا، واہ واہ جی واہ، واہ واہ واہ، واہ جی کیا واہ، خوبصورت، واہ، کیا خوبصورت شعر ہے۔ میں تیرے ہجر کو کاندھوں پہ لیے پھرتی ہوں، واہ راستہ اب جو میرے پاؤں پڑا رہتا ہے۔ واہ واہ تیرے لوٹ آنے کی امید بنی رہتی ہے، واہ، آہا، تیرے لوٹ آنے تیرے لوٹ آنے کی امید بنی رہتی ہے، دل کی دہلیز پہ ایک دیپ جلا رہتا ہے۔ واہ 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 واہ، دل کی دہلیز واہ واہ پہ واہ ایک واہ، دیپ واہ جلا واہ، رہتا ہے۔ واہ نین وہ مجھ کو نشیلے نہیں سونے دیتے، واہ واہ آئے ہوئے ہوئے، واہ واہ واہ، نین کیا وہ کہنا، مجھ کو نشیلے نہیں سونے سونے، دیتے، واہ واہ واہ، خواب چاہت کا میرے ساتھ جگا رہتا ہے۔ ہاں، واہ واہ واہ، واہ کیا، کہ ہاں، میرے واہ واہ ساتھ واہ، سدا رہتا ہے۔ بے یقینی ہے محبت کی نگاہوں میں ابھی، بے آہا یقینی بے یقینی ہے محبت کی نگاہوں میں ابھی، قربتوں میں بھی عجب فاصلہ سا رہتا ہے۔ واہ واہ واہ، واہ، فاصلہ واہ سا رہتا ہے، واہ فاصلہ رہتا ہے، اور واہ، تو کچھ بھی نہیں پاس ہمارے جانا، واہ اوہو، اور تو واہ کچھ واہ، بھی نہیں پاس اور تو ہمارے۔ واہ کچھ بھی نہیں پاس ہمارے ہمارے جانا، جانا، واہ دشت و الفت کا دعاؤں سے ہرا رہتا ہے۔ واہ واہ، واہ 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 واہ، دست الفت واہ کا، دست الفت کا دواؤں سے واہ بھرا رہتا ہے، واہ واہ واہ، میں انہیں ایسے عقیدت سے تکا کرتی ہوں، اوہو، واہ واہ، میں انہیں ایسے عقیدت سے تکا کرتی ہوں، کیا ساوری کرتی ہیں نور نگاہوں میں بسا رہتا ہے۔ واہ واہ واہ، واہ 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 بہت بہت خوب، خوب بھائی، واہ، بہت خوب میں انہیں ایسے عقیدت سے تکا کرتی ہوں، بہت ساوری خوب، نور نگاہوں میں بسا رہتا ہے، واہ واہ واہ، واہ دل کا واہ ایک درد سے پیمانہ بھرا رہتا ہے، اور آنکھوں کو بھی حسرت کا نشہ رہتا ہے۔ واہ واہ واہ، واہ واہ واہ، کیا کہنا۔ بہت واہ واہ یہ تھی محترمہ ساوری صاحبہ نیو یارک سے، خوبصورت بہت غزل آپ نے شکریہ۔ پیش کی، خوبصورت لہجے میں۔ تو اب ہم دعوت کلام دیتے ہیں محترم جناب آصف سرائی صاحب کو۔ آپ لندن میں رہتے ہیں، آپ دو میگزین نکالتے ہیں، ادبی میگزین، ایک قندیل ادب انٹرنیشنل، دوسرا قندیل حق۔ انٹرنیٹ اور کتابی شکل میں دونوں موجود ہیں۔ آپ ادبی محفلوں کی جان ہیں، خاص طور پہ مشاعرے کرواتے رہتے ہیں۔ تو میں اس شعر کے ساتھ آپ کو دعوت کلام دیتا ہوں محترم آصف سرائی صاحب کو، کہ مدتوں بعد کبھی ہے نظر نہ آنے والے، کیونکہ صدر صاحب نے آتی کہا تھا کہ رانا صاحب بھی موجود ہیں۔ تو مدتوں بعد کبھی ہے نظر نہ آنے والے، عید کا چاند نہ دیکھا تیری صورت دیکھی۔ واہ کیا بات۔ عید کے جی چاند نہ شکریہ دیکھا جی تیری، محترم واہ اسحاق ساجد صاحب، بہت بہت شکریہ۔ تو خاکسار صدر صاحب کی اجازت سے چند شعر محبوب کے جی بارے میں، محترم جی، جیسے دوست احباب کہتے ہیں، میں نے بھی محبوب کے لیے چند شعر لکھے ہیں۔ واہ جی واہ، واہ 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 واہ، پھول لگتا ہے گلاب لگتا ہے، ہوں، کیا پھول بات۔ لگتا ہے گلاب لگتا ہے، وہ بہاروں کا خواب لگتا ہے۔ واہ واہ وہ جی واہ، بہاروں کا خواب لگتا ہے۔ واہ واہ، کس محبت سے بات کرتا ہے، وہ مجسم رباب لگتا ہے۔ او واہ ہو، واہ واہ واہ، واہ واہ جی، آسماں کی زبان بولے ہے، وہ الہی کتاب لگتا ہے۔ واہ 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 واہ، الہی کتاب بولے، واہ آسمان جی کی واہ، زبان بولے۔ حسن اس پہ تمام اترا ہے،
हुस्न उस पे तमाम उतरा है, महर और महताब लगता है। वाह जी वाह, वाह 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 वाह। क्या बात है। उसको चंदा कहूँ कि मैं तारा, उसको वाह। चंदा कहूँ कि उसको मैं चंदा तारा। कहूँ कि मैं तारा, वो हंसी बेहिसाब लगता है। वाह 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 वाह, क्या कहने। वो हंसी बेहिसाब वाह लगता वाह। है। आंधियों में किले की मानंद है, आंधियों में कले की आंधियों मानंद। में कले की मानंद है, धूप में वो सहाब लगता है। वाह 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 वाह, साहब लगता है। बहुत वाह भाई वाह वाह, वाह। क्या वाह कहने रहना था। उसके आगे सवाल क्या ठहरे, हम्म। उसके आगे सवाल क्या ठहरे, वह मुदल्लल जवाब लगता है। वाह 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 वाह, वाह जी वाह। क्या बात है, बहुत खूब। बहुत अच्छे। उससे मिलकर महक नहीं जाती, उससे मिलकर उससे महक नहीं मिलकर जाती। महक नहीं जाती, हाथ उसका गुलाब लगता है। वाह अरे वाह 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 वाह। बहुत क्या खूब। कहने भाई, वाह वाह, क्या कहने। गुलाब को कहाँ इस्तेमाल किया, वाह क्या कहने। हर सतर पर अनायतों के हरूफ, हर सतर पर अनायतों के हरूफ, वो मोहब्बत का बाब लगता है। वाह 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 वाह। वाह वाह वाह। हम तो बस उसके हैं, उसी के हैं, हाँ, हम वाह। तो बस उसके हैं, उसी के हैं, उसी के हैं। वाह वो हमें इनकलाब लगता है। वाह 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 वाह, वाह वो क्या हमें बात, इनकलाब क्या लगता इनकलाबी है। शेर है क्या भाई। बात। वाह वाह बहुत वाह। खूब। जब भी हम दूर तक नजर डालें, अच्छा, जब भी हम दूर तक नजर डालें, बस वही कामयाब लगता है। वाह वही जी वाह, कामयाब वाह लगता वाह वाह है। जी वाह, वाह। वाह वाह। अच्छा ख्याल। हमसे आसी जो उसके साथ चलें, हाँ हाँ, हमसे आसी जो उसके साथ चलें, चांद सा हम रकाब लगता है। वाह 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 वाह, वाह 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 वाह, चांद क्या बहुत सा कहने हम खूब, भाई, वाह रकाब वाह। बहुत लगता खूब। है। फूल लगता है, गुलाब लगता है, वो गुलाब बहारों लगता का है। साब लगता है। वाह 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 वाह, वाह वाह, क्या बेहतरीन कहने। बहुत खूब बेहतरीन। क्या जनाब कहने आसिफ सर, राइट आशीष सर, साहब, राइट वाह साहब। वाह, क्या बात है। कलाम, शुक्रिया खूबसूरत शुक्रिया कलाम बहुत पेश बहुत। किया आपने। बहुत खूब। कोई ऐसा सुनने वाले में कोई शायर तो ऐसा रह तो नहीं गया कोई, अगर है तो बता दो, सदर साहब से या तो ले सकते हैं। मेरे ख्याल को नहीं सुनने वाले हैं। कोई तो नहीं। अब जो मुशायरा अपने आखिरी पड़ाव पे है, हम ये जो लिखा दरख्वास्त हुआ करेंगे। डॉक्टर समीना बेगम। नहीं, वो मेरे ख्याल सुनने वाले हैं। अच्छा ठीक है। तो अ, हम नहायत एहतराम से अस्सलाम मोहतरम वालेकुम। जी वसलम, जी अगर इजाज़त हो तो मैं भी सुनाना चाहूँगी सर। अपना तारुफ थोड़ा जी सा करा जी दें जी। पहले। जी मेरा नाम डॉक्टर समीना बेगम है। मैं यहाँ पर हैदराबाद में कोठी वुमेंस कॉलेज में असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ। जी जी माशाल्लाह, और अरे जी वेलकम मेरा जी, वेलकम। आप थैंक यू। आइए ये आइए, मेरे समीना पास बहुत लेट आए हैं। इनकी मुझे नजर नहीं आ मैं रही है ये। मैं आपको भेजी थी अभी, थोड़ी जी देर। जी जी वेलकम जी। जी शुक्रिया। जी सदर साहब ने इजाजत दे दी है, आप अपना कलाम। हाँ, जी और आप जज़ाक सामने आए, सामने आके पढ़ें। मुझे लगता है ये हजाब नहीं कुछ होना पंछी चाहिए। देख रहे हैं। कुत्सिया भी नहीं आई, समीना भी नहीं आई, क्या बात है। वो असल में पता है क्या, पूछिए के क्योंकि अभी सुबह के वो फजर से पहले का टाइम है, तो शायद अच्छा वो अच्छा, हाँ, उठे उठे नहीं होंगे, ओके। ये भी हो सकता मेरा ठीक है ढोलक सर। के गीतों पे मेरा काम है। है। जी जी, ढोलक के गीतों के बारे में ही किताबें हैं मेरी पब्लिश जो हुई थी। तो गीतों की। अभी गीत ढोलक के गीत, हैदराबादी ढोलक के अच्छा, गीत। वाह वाह, जी गीतों वाले तो हमें जरूरत है, हम गीतों के मशायर भी करवाते रहते जी। हाँ, तो अगर आपके पास गजल हो तो गजल जरूर हैं। जी, सुनाएं, क्योंकि ये आज आज हमारा गजल का आज दिन गजली है। है। हाँ जी, जी गजली है। जी जी गजल मैं सुना रही हूँ। मैं ये औरत के जज्बात की मैं अक्कासी करने की कोशिश की हूँ गजल में। जी जी, साहब। जी गजल बन के जी गजल बन के सबको सुनाई गई हूँ, कभी दर्द बन के छुपाई गई हूँ। वाह वाह वाह, वाह, गजल बन के सबको सुनाई गई हूँ, कभी दर्द बन के छुपाई गई हूँ। कई वाह, बार टूटी, कई बार बिखरी,
میں عورت اوہو، ہوں صاحب مٹائی گئی ہوں، ہائے ہائے، واہ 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 کبھی واہ، ساتھ چھوڑا کبھی لوٹی عزت، کبھی مال و زر لے جلائی گئی ہوں، ہائے واہ کبھی درد سہنے کی عادت پڑی جو، ہوں، کبھی درد سہنے کی عادت پڑی جو، محبت میں اکثر ستائی گئی ہوں، واہ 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 واہ، بہت خوب، ام، کئی بار دل سے نکالی گئی تھی، کئی بار دل سے نکالی گئی تھی، کئی بار دل میں بسائی گئی ہوں، ہائے ہائے، واہ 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 واہ، واہ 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 واہ، کیا خوبصورت بات کی ہے، واہ واہ محبت سے جس نے بھی مجھ کو پکارا، میں حاضر ہوئی جب بلائی گئی ہوں، واہ واہ اچھا واہ، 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 سبحان اللہ، واہ واہ واہ، بہت خوب بہت بھائی، واہ، اچھے، خوبصورت شعر مجھے ہے، کوئی امید کیوں ہو کسی سے، مجھے کوئی امید کیوں ہو کسی سے، میں روٹھوں کبھی کیا منائی گئی ہوں، اوہ ہو واہ ہو، واہ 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 اچھا واہ واہ واہ، کیا خیال ہے بھائی، واہ واہ، یا مجھے درد ہوتا ہے انسان ہوں میں بھی، اوہ ہو، مجھے کیا درد بے شک بے ہوتا شک، ہے انسان ہوں میں بھی، مجسم نہ بے حس بنائی گئی ہوں، واہ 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 مجسم نہ بے حس بنائی گئی ہوں، رہو تم واہ، سلامت تو دنیا سلامت، رہو تم ہوں، سلامت تو دنیا سلامت، تمہارے لیے میں بنائی گئی ہوں، واہ واہ، واہ واہ اچھا، واہ واہ، واہ، بہت خوب بہت خوب نقطہ عرض ہے، قلم ساز ہی بن گیا اب سمینہ، قلم واہ، ساز ہی بن گیا اب سمینہ، کتابوں میں زندہ سمائی گئی ہوں، ہائے ہائے، واہ کیا واہ بات واہ ہے، واہ واہ، واہ واہ، واہ، کیا بہت کہنا ہے بہت بھائی، اچھے، واہ، بہت خوب کیا بہت خوب، شکریہ، بہت خوب، بہت بہت شکریہ، جی، آپ سے انشاءاللہ آپ کو ہم شہروں میں بلاتے رہیں گے، شکریہ، جی شکریہ رابطہ رکھیے گا، انشاءاللہ، جی جی، جی جنہوں نے آپ ضرور، کو یہ نمبر دیا تھا نا لنک، تو نہیں وہ مونا میم نے مجھے لنک ہاں شیئر کی تو میں ہاں ٹھیک ہے، چلو ہم آپ کا نمبر ان سے لے لیں گے رابطے کے لیے، کیونکہ گیتوں کے مشاعرے بھی ہوتے رہتے ہیں، تو اب مشاعرہ اپنے آخری پڑاؤ پہ ہے، میں نہایت احترام سے محترم صدر صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ کچھ تھوڑا سا تبصرہ بھی فرمائیں، اور اپنی غزلیں بھی، غزل نہیں غزلیں آج کیونکہ دور سے تھی، تو ضرور، اس شعر کے ساتھ میں دعوت کلام دیتا ہوں کہ رون کے بزم نہیں تھا تجھ سے پہلے، رون کے ہوں، بزم نہیں تھا تجھ سے پہلے، رون کے بزم تیرے بعد نہیں ہے کوئی، واہ، واہ واہ واہ، محترم نفسم رون والی کے صاحب، بزم تیرے بعد نہیں، بہت بہت شکریہ ڈاکٹر اسحاق صاحب، میں بےحد مشکور و ممنون ہوں کہ آپ نے پھر ایک بار مجھے مدعو کیا، اور اس بہت ہی خوبصورت سی محفل کی مجھے انتظار رہتی ہے، کیونکہ مجھے کئی ایسے حسین چہرے ہیں جو مجھے دیکھنے ہوتے ہیں، ڈاکٹر کنڈے صاحب ہو گئے ہیں، اور آج تو آپ نے رانا صاحب سے بھی ملوا دیا ہے، اور کئی لوگوں سے، نصیر پور صاحب ہیں، تو میں بہت شکر گزار ہوں، اور بس تبصرہ تو مجھے کیا لگتا ہے کہ تبصرہ کرنے کے لائق تو مجھے نہیں لگتی کہ میں اس کے لیے قابل ہوں، بہت خوبصورت غزلیں پڑھی گئی آج، اور ماشاء اللہ ترنم جو تھا مونا جی کا آج اکلوتا ترنم جو ہے، اس کے واہ لیے بہت بہت شکریہ آپ کا، اور احمد کنڈے ماشاء صاحب جو ہیں، میں یہاں یہ بیان ضرور کرنا چاہتا ہوں کیونکہ یہ ریکارڈنگ میں ہے، تو میں یہ ریکارڈڈ بیان کرنا چاہتا ہوں کہ احمد کنڈے صاحب جو ہیں، یہ بہت نفیس اور بہت ہی عمدہ شاعر ہیں، بے شک اور بے ان شک، کوئی کی شاعری جو ہے وہ آج میں خاص طور پر دیکھا کہ ان کے کئی شعر جو تھے وہ اتنے بلند پایا شاعری ان کی آج کی رہی ہے، بے خاص شک، طور پر میں بےحد شکر گزار ہوں آپ کا کہ آج آپ نے ہمیں ایسے ایسے اشعار سے نوازا ہے جو یاد رہیں گے، کافی وقت شکریہ، تک یاد رہیں گے، بہت ہی اچھی بالکل بالکل، شاعری ہے۔ بہت شکریہ جناب صحیح آپ کا، صحیح کہہ رہے ہیں آپ، اور ڈاکٹر ساجد جو ہیں، ان کی شاعری تو دنوں دن جو ہے اچھی ہوتی ہی جا رہی ہے، میں بہت وقت سے سن رہا ہوں انہیں، مگر آج جو ذکر ہے وہ نظامت کا بڑا خاص ہے کہ آج نظامت بہت خوبصورت ہے آپ کی تو بےحد شکریہ، اور بڑی نواز، سب لوگوں کا، شائق صاحب نے تو بہت ہی خوبصورت
सबसे हमारे जो नौजवान शायर हैं, शायक साहब हैं, वो सबसे अच्छी नौजवानी वाली शायरी लाते हैं। आपको हम याद ही ऐसे करते हैं दरअसल हमेशा, आप हो ना हो मुशायरे में, मगर हम आपका नाम जरूर लेते हैं एक बार, उससे हमारा मुशायरा जरा थोड़ा देखिए जी मैंने उनको बुलाया था कि जवान दिल शायर, जी मैंने हाँ उनको दावत ही उनको दी थी, जवान दिल शायर नसीरपुरी। जी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आप लोगों का। मैं तो खैर बहुत ही छोटा सा शायर हूँ, और मैं आपको कुछ कलाम सुना देता हूँ थोड़े बहुत, जैसे भी हूँ, बस आप दाद दे दीजिएगा झूठी सच्ची। क्षमतान गोश हैं हम, क्षमतान गोश हैं, हमारी जी, रात भी सच्ची है। बहुत शुक्रिया, बहुत इनायत। चलिए मैं एक यहाँ अभी कुछ ताज़ा कलाम हुए सिडनी आने के बाद, मैं उनमें से एक आपको सुनाता हूँ कि जी अता हो। मतलब मैं डॉक्टर कंडे के पहले समंदरों में उतारा गया मुझे, बहुत आला मिला। पहले समंदरों में उतारा गया मुझे, फिर प्यास की हदों से गुजारा गया मुझे। क्या बात है। पहले समंदरों में उतारा गया मुझे, फिर प्यास की हदों से गुजारा गया मुझे। क्या खूबसूरत शेर है भाई, वाह। बहुत शुक्रिया। देखा तो कुछ नहीं था वहां दश्त के सिवा, देखा तो कुछ नहीं था वहां दश्त के सिवा, फिर भी लगा कि जैसे पुकारा गया मुझे। बहुत अच्छी बात। बहुत शुक्रिया। क्या कहने। पहले समंदरों में उतारा गया मुझे, फिर प्यास की हदों से गुजारा गया मुझे। प्यास की हदों से, वाह क्या कहने। देखा तो कुछ नहीं था वहां दश्त के सिवा, फिर भी लगा कि जैसे पुकारा गया मुझे। वाह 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 वाह, क्या कहने। बहुत शुक्रिया। और उम्रे रवा ने पूछ लिया मुझसे एक दिन, उम्रे रवा ने पूछ लिया मुझसे एक दिन, क्यों बेदिली के साथ गुजारा गया मुझे। क्या बात, उम्रे रवा ने पूछ लिया मुझसे एक दिन, क्यों बेदिली के साथ गुजारा गया मुझे। क्या बात है। ये शेर खास तौर पर कि क्यों बेदिली के साथ गुजारा गया मुझे, पहले वो मेरी मौत पे खुद मुतमईन हुआ, पहले वो मेरी मौत पे खुद मुतमईन हुआ, फिर दार से जमीन पे उतारा गया मुझे। क्या बात है, फिर दार से जमीन पर पहले वो मेरी मौत पे खुद मुतमईन हुआ, पहले वो मेरी मौत पे खुद मुतमईन हुआ, फिर दार से जमीन पे उतारा गया मुझे। बाजी को जीतने की हवस में बिसात पर, बाजी को जीतने की हवस में बिसात पर, अफसोस जानबूझ के हारा गया मुझे। बहुत शुक्रिया। बाजी को जीतने की हवस में बिसात पर, बाजी को जीतने की हवस में बिसात पर, अफसोस जानबूझ के हारा गया मुझे। बहुत अच्छी। और यूं ही मैं उसकी बज़्म से उठकर नहीं गया, यूं ही मैं उसकी बज़्म से उठकर नहीं गया, दरअसल पहले उसका इशारा गया मुझे। बहुत शुक्रिया। यूं ही मैं उसकी बज़्म से उठकर नहीं गया, दरअसल पहले उसका इशारा गया मुझे। ये शेर आप सबकी नजर और खास तौर पर इसाक साहब की के जिंदा हूँ इसलिए कि मैं उर्दू जबान हूँ, जिंदा हूँ इसलिए कि मैं उर्दू जबान हूँ, जिंदा हूँ इसलिए कि मैं उर्दू जबान हूँ,
हाय वरना हर एक मकाम पे मारा गया मुझे। वाह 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 क्या वाह बात वाह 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 वाह। वाह। क्या खूबसूरत बहुत बात की जिंदा भाई, वाह हूँ वाह वाह। इसलिए कि मैं उर्दू जबान हूँ, वरना हर एक मकाम पे मारा गया मारा गया मुझे। मुझे। और मक्ता यह है कि कुछ मैं भी तेज गाम नहीं था, कुछ है नफस। वाह कुछ मैं भी तेज गाम नहीं था, कुछ है नफस। पुरखार रास्तों से गुजारा गया गुजारा मुझे। गया वाह मुझे। वाह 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 वाह। बहुत क्या शुक्रिया। कहने भाई, वाह वाह। कुछ मैं भी तेज गाम नहीं था, कुछ है वाह नफस। वाह, क्या खूबसूरत पुरखार शेर भाई। रास्तों से गुजारा गया मुझे। गुजारा गया मुझे। वाह बहुत वाह खूबसूरत कलाम। बहुत वाह, शुक्रिया, क्या बहुत मेहरबानी। एक बड़ी पुरानी गजल मेरे सामने आई है कि मैं अक्सर आप लोगों के बीच आता हूं तो वो कलाम निकल आते हैं जो मुशायरों में कभी नहीं पढ़े जाते। वाह वाह वाह, अता हो। जी, ये इरशाद मतलब यूं है कि अगर चिराग भी आंधी से डर गए होते, वाह वाह हाँ वाह चिराग वाह वाह। भी वाह आंधी से डर हाँ। गए। आंधी से डर गए हो। अगर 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 चिराग भी आंधी से डर गए होते तो सोचिए कि उजाले किधर गए होते। हाय हाय, हाँ, वाह हाय वाह हाय वाह हाय वाह वाह वाह। वाह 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 सोचिए वाह सोचिए, क्या बात किधर कर गए दी भाई होते। आपने, क्या बात कर दी, वाह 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 अगर चिराग भी आंधी से डर गए होते वाह वाह वाह। तो सोचिए कि उजाले उजाले किधर उजाले गए किधर गए होते। उजाले वाह वाह किधर गए होते। ये मेरे दोस्त, मेरे चारागर, मेरे अहबाब, हाय वाह। ये मेरे दोस्त, मेरे चारागर, मेरे मेरे अहबाब बाप। न छेड़ते तो मेरे जख्म भर गए होते। हाय हाय वाह हाय, वाह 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 वाह। बहुत वाह, अच्छे। न वाह छेड़ते तो ये मेरे मेरे जख्म भर दोस्त, गए। मेरे चारागर, मेरे अहबाब न छेड़ते तो मेरे जख्म भर गए होते। वाह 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 क्या वाह कहने, वाह वाह वाह। बहुत शुक्रिया। अगर चिराग भी आंधी से डर गए होते वाह तो सोचिए कि उजाले किधर गए होते। किधर वाह गए वाह हो वाह। क्या ये बात। मेरे दोस्त, मेरे चारागर, मेरे अहबाब आहा, न छेड़ते तो मेरे जख्म भर जख्म गए भर गए होते। होते। वाह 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 जी वाह वाह वाह। बहुत खूब। वाह जी। कोई निगाह जो अपनी भी मुंतजिर होती, हाँ, हाय हाँ। हाय, वाह वाह वाह। कोई निगाह जो अपनी वो भी अपनी भी मुंतजिर मुंतजर होती, होती, वाह वाह। भी शाम ढले अपने घर गए घर होते। गए होते, क्या वाह बात वाह है, वाह। क्या बात घर बहुत गए खूब, वाह होते, जी वाह वाह बहुत वाह खूब। वाह गए वाह। होते। वाह जी वाह। वाह बहुत वाह वाह। शुक्रिया। कोई निगाह जो अपनी भी मुंतजिर होती तो हम भी शाम ढले अपने घर गए होते। वाह वाह वाह। अगर वो मेरी अयादत को आ गया होता, आहा अगर वो मेरी अयादत को आ गया होता आ गया होता हाय हाय तो दोस्तों के भी चेहरे उतर गए होते। वाह हाय हाय। वाह वाह। वाह अगर ऐसे वो वाह मेरी कयामत को आ गया होता तो दोस्तों के भी चेहरे उतर गए उतर होते। गए होते वाह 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 वाह। वाह। जी, और डॉक्टर साजिद के हमें तो जी, शौक के सुखन ने समेट रखा है। वाह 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 वाह, वाह। हाँ हाँ। क्या बात। वाह हमें वाह तो हमें तो शौक के सुखन ने समेट रखा है, हाय हाय रखा है। शौक मगर सुखन ना हम तो कभी के बिखर गए होते। वाह जी वाह वाह। वाह वाह जी वाह वाह। वाह वाह। वाह जी वाह। बहुत। वाह हमें तो शौक के सुखन ने समेट रखा है, वाह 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 मगर ना हम तो कभी के बिखर गए होते। बिखर वाह गए वाह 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 वाह। मत्ता यूं है कि उन्हें भी मुझसे मोहब्बत तो है नफस, लेकिन वाह उन्हें भी मुझसे मोहब्बत तो है नफस, लेकिन मैं पूछता तो यकीनन मुकर गए होते। वाह वाह हाय वाह हाय। वाह वाह क्या बात है, क्या वाह बात बहुत है। खूब। पूछता तो वाह ये भी वाह वाह। मुझसे मोहब्बत तो यकीनन है मुकर गए होते। नफस, लेकिन वाह मैं पूछता तो यकीनन मुकर गए होते। वाह बहुत शुक्रिया, बहुत इनायत। कुछ एक और जी जी, डॉक्टर बताओ। कन्नी, एक और नया जी जी ताजा इरशाद कलाम आपके सामने हाजिर करता हूँ। यहीं मैं पहली बार ही पढ़ रहा हूँ, बल्कि इसको आप ऐसा समझ लें, जी अभी तक कहीं पढ़ा ही नहीं, तो यहीं आकर लिखा और वाह वाह। देखें कैसा है। जी जी, इरशाद इरशाद फरमाइए। दिल में एक आसूदगी है हम्म, तशनगी के साथ साथ, हाँ, दिल में एक आसूदगी है तशनगी के साथ साथ,
आग ही उतरी हो जैसे बेखुदी के साथ साथ। ये खुदी वाह, के वाह, साथ वाह, साथ वाह वाह वाह, बहुत शुक्रिया। दिल में एक आसूदगी है तशनगी के साथ साथ, आग ही उतरी हो जैसे बेखुदी के साथ साथ। वाह वाह, क्यों अंधेरे हैं उजालों की कवा ओढ़े हुए, वाह, वाह, क्यों अंधेरे हैं उजालों क्यों अंधेरे हैं उजालों की कवा ओढ़े हुए, वाह, तीरगी क्यों चल रही है रोशनी के इसी साथ के साथ साथ। साथ वाह, वाह वाह वाह, वाह वाह, वाह तीर वाह, के क्या कहना। बहुत बहुत खूब। शुक्रिया। क्यों अंधेरे हैं उजालों की कबा ओढ़े हुए, वाह, वाह, तीरगी क्यों चल रही है रोशनी के साथ साथ। रोशनी के साथ वाह। साथ रिंद मजहब हो के भी मौला तेरे सजदे में हूँ, वाह, वाह वाह रिंद मजहब हो के भी मौला तेरे सजदे में हूँ, वाह, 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 रिंद मजहब हो के भी मौला तेरे सजदे में हूँ। बंदगी का पास भी है काफिरी के साथ साथ। वाह, वाह वाह, जी वाह, वाह, वाह वाह, वाह वाह, जी वाह, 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 क्या वाह, बात। वाह। बहुत अच्छे। फिर से मकरर जी। रिंद मजहब हो के भी मौला तेरे सजदे में हूँ, हाँ, वाह, वाह, बंदगी का पास भी है काफिरी के साथ साथ। वाह, वाह, लिखेगा काफरी के काफी। साथ शुक्रिया। एक अजब सी कैफियत तारी है हम पर इन दिनों, वाह, एक अजब कैफियत एक अजब सी कैफियत तारी है हम पर इन दिनों। वाह, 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 शोर भी बरपा है दिल में खामोशी के साथ साथ। वाह वाह, वाह वाह, वाह वाह, वाह बहुत वाह, खूब। वाह वाह, अच्छा, बहुत वाह, अच्छा। एक अजब सी कैफियत तारी है हम पर इन दिनों, एक अजब सी कैफियत तारी है हम पर इन दिनों। वाह, शोर भी बरपा है दिल में खामोशी के साथ साथ। वाह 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 लोग क्यों साहिल पे रहकर भी परेशान हाल हैं, हाँ हाँ हाँ, वाह वाह वाह, वाह क्या मिसरा लोग है। क्यों साहिल पे रहकर भी परेशान हाल हैं, लोग क्यों साहिल पे रहकर भी परेशान हाल हैं। क्या जमी भी बह चली है अब नदी के साथ साथ। हाय, हाय, वाह, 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 वाह वाह जी वाह, क्या वाह बात है, क्या वाह बात। जी वाह, क्या नया ख्याल आपने पेश किया। वाह वाह, क्या दोबारा बात, पढ़े। जी वाह वाह, क्या बहुत बात, शुक्रिया। वाह, लोग मुकर्रर। क्यों साहिल पे रहकर भी परेशान हाल हैं, वाह हाँ वाह हाँ हाँ, वाह क्या जमी भी बह चली है अब नदी के साथ वाह साथ। वाह वाह वाह, वाह वाह, बहुत हमने जीने के लिए मरते हुए देखे हैं लोग, वाह, वाह जीने वाह के लिए वाह मरते हुए। हमने जीने के लिए जीने के मरते लिए। हुए देखे हैं देखे लोग। हैं लोग। वाह, एक कज़ा भी गामजन है जिंदगी के साथ साथ। वाह, वाह, वाह वाह वाह, वाह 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 वाह, क्या बात। क्या क्या बात, बात हमने जीने के लिए मरते हुए देखे हैं लोग। वाह वाह, एक कज़ा भी गामजन है जिंदगी के साथ साथ। और मत्ता यह है कि दश्त सहरा के सफर में मंजिलों से बेखबर, वाह, हाँ हाँ, दश्त सहरा के सफर में मंजिलों से बेखबर। वाह, हम नफस चलते रहे एक अजनबी के साथ हाय, साथ। हाय, वाह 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 वाह, वाह वाह, हम बहुत वाह नफस चलते खूबसूरत। रहे बहुत कि दश्त नबी वाह के सहरा साथ के साथ। सफर वाह में वाह मंजिलों से बेखबर। वाह वाह वाह, हम नफस चलते चलते रहे रहे कचनबी के साथ एक साथ। अजनबी के वाह, साथ वाह, क्यों अंधेरे हैं उजालों की कबा ओढ़े हुए, वाह वाह तीरगी क्यों चल रही है रोशनी के साथ रोशनी साथ। के साथ वाह, साथ। वाह, बहुत वाह वाह बहुत वाह, शुक्रिया। क्या कहना, बहुत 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 खूब बनाने। बहुत खूब, बहुत खूब नवाज साहब, माशाल्लाह, क्या कहना। बहुत आला, बहुत जी आला वाह, कलाम, आप बहुत बहुत ही खूब अच्छा, बहुत खूब। पुख्ता और चुस्ता कलाम। बहुत बहुत खूब। बहुत शुक्रिया, बहुत डॉक्टर साहब, मेहरबानी। आपने बहुत आपने एक शेर सुनाया था कि जी घर गए होते, तो मैं हाँ आपकी इजाजत से एक शेर, मैं उसी जमीन में है मेरा एक मक्ता है जी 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 जी, अरे इरशाद फरमाए। कि इन उदास शामों की सुरमई सकन था ये, इन उदास शामों की सुरमई सकन था ये। हाँ, हाँ, वाह कोई कोई मुंतजिर होता, हम बिगड़ गए क्या। कोई वाह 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 मुंतजिर वाह होता, हम वाह बिगड़ गए होते। शुक्रिया। वाह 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 वाह, वाह। क्या कहेंगे। बहुत अच्छा, बहुत खूब। जी
جی میرا خیال ہے بس کافی ہے اسحاق بھائی. بے شک ایک صدارتی غزل سنا دیں. اچھا نہیں مجھے کہو میں تو سنا دوں گا. میرے پاس کون سا یہاں ایسا ہوا ہے کہ ہمیں کہیں خرید کے تو لانی نہیں. جی جی ایک صدارتی غزل سنا دیں. جی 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 سارا میں دیوان ضرور سنا دیں. میں پیش کرتا جی ہوں. جی بالکل. ایک میرا بڑا پرانا کلام ہے اور کبھی جی مشاعروں میں نہیں پڑھا گیا. جی عطا میں وہ فرمائیں. حاضر کرتا ہوں. جی جی ہماری خوش ارشاد. قسمتی ہے کہ ہمارے مشاعرے میں پڑھ رہے ہیں. جی ہم وطن گوش ہیں. جی ملتے ہیں مسکرا کے اگرچہ تمام لوگ. واہ. ملتے ہیں مسکرا کے اگرچہ تمام لوگ. مر مر کے جی رہے ہیں مگر صبح و شام لوگ. واہ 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 واہ. کیا بہت خوب. بات ہے. بہت شکریہ. کیا کہنا بھائی. ملتے ہیں مسکرا کے اگرچہ تمام لوگ. واہ. مر مر کے جی رہے ہیں مگر صبح و شام لوگ. واہ. یہ بھوک یہ ہوس یہ تنزل یہ وحشتیں. یہ بھوک یہ ہوس یہ تنزل یہ وحشتیں. تعمیر کر رہے ہیں یہ کیسا نظام لوگ. ہائے ہائے. واہ واہ واہ. یہ بھوک یہ ہوس یہ تنزل یہ وحشتیں. تعمیر کر رہے ہیں یہ کیسا نظام لوگ. واہ واہ. یہ شعر دیکھیں گے کہ بربادیوں نے مجھ کو بہت سرخرو کیا. کنڈے واہ صاحب واہ واہ. بربادیوں نے مجھ کو بہت سرخرو کیا. واہ. کرنے لگے ہیں اب تو میرا احترام لوگ. واہ کیا آدم کیا بہت ہے. شکریہ بہت کیا بات ہے بھائی. واہ واہ. بہت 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 شکریہ. بھائی. واہ بربادیوں نے مجھ کو بہت سرخرو کیا. واہ واہ. بربادیوں نے مجھ کو بہت سرخرو کیا. کرنے لگے ہیں اب تو میرا احترام لوگ. کیا کہنے بھائی. کیا نیا نیا انداز ہے. واہ. بہت شکریہ. کرنے لگے ہیں اب تو میرا احترام لوگ. انکار کر رہا ہوں تو قیمت بلند ہے. انکار کر رہا ہوں تو تو قیمت بلند ہے. بلند ہے. آہا. بکنے پہ آ گیا تو گرا دیں گے دام لوگ. ہائے ہائے ہائے. واہ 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 واہ. واہ واہ کیا کہنے بھائی. واہ واہ واہ. کیا بات. بہت واہ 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 واہ. کیا بات کر دیا. انکار کر رہا ہوں تو قیمت بلند ہے. آہا. واہ واہ. انکار کر رہا ہوں تو قیمت بلند قیمت ہے. بلند ہے. بکنے پہ آ بکنے گیا پہ تو آ گیا گرا تو دیں گے دام لوگ. واہ ہائے واہ ہائے. واہ. واہ واہ. اس کیا بات. عہد میں انا کی حفاظت کے واسطے. اس عہد میں انا کی حفاظت کے واسطے پھرتے ہیں لیے ہاتھ میں خالی نیام لوگ. واہ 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 واہ. واہ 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 واہ. واہ واہ خالی کیا نیام کہہ دیا. بہت خوب بہت خوب. بہت جی بھائی. سب واہ. بناوٹ چل رہی ہے. واہ واہ واہ. اس عہد میں انا کی حفاظت کے واسطے پھرتے ہیں لیے ہاتھ میں خالی نیام لوگ. بیٹھے ہیں خود ہی پاؤں میں زنجیر ڈال کر. آہا. واہ واہ واہ. بیٹھے ہیں خود ہی پاؤں میں زنجیر ڈال کر. حیران ہوں بزدلی کے ہیں کتنے غلام لوگ. ہائے ہائے. واہ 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 واہ. کیا بات کر بہت دیا. واہ شکریہ. بیٹھے ہیں خود ہی پاؤں میں زنجیر ڈال کر. واہ. بہت بیٹھے خوب. ہیں خود ہی پاؤں میں زنجیر ڈال کر. حیران ہوں بزدلی کے ہیں کتنے غلام لوگ. اور مگتا ہے کہ کس کس کا اعتبار کریں شہر میں نفس. آہا. واہ واہ واہ. کس کس کا اعتبار کریں کس کس کا اعتبار کریں شہر میں نفس. چہرے بدل بدل کے ملے ہیں تمام لوگ. تمام لوگ. واہ. بدل بدل. چہرے بدل بدل کے دوبارہ ملے کس ہیں کا تمام اعتبار لوگ. کریں کس کا اعتبار کریں شہر میں نفس. کس کا اعتبار کریں شہر میں نفس. چہرے بدل بدل کے ملے ہیں تمام تمام لوگ. لوگ. واہ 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 واہ. بربادیوں نے مجھ کو بہت سرخرو کیا. کرنے کیا لگے مطلب. ہیں اب تو واہ واہ. میرا کیا کرنا. احترام لوگ. واہ بہت کیا بہت بات ہے بھائی. واہ. بہت خوب شکریہ. بہت خوب. ماشاء بڑی اللہ. نوازش. بہت خوب. بہت اعلیٰ. بہت اعلیٰ کلام.
جی بہت شکریہ، بہت عنایت جی ہے۔ شکریہ. یہ بربادیوں والا شعر ذرا پڑھیے گا، میں نے لکھنا ہے. جی، بربادیوں نے مجھ کو بہت سرخرو کیا، جی جی. بربادیوں نے مجھ کو بہت سرخرو کیا، جی کرنے لگے ہیں اب تو میرا احترام لوگ۔ بہت کرنے بہت لگے ہیں اب تو بہت جی، میرا بہت احترام سب کو لوگ۔ ویڈیو بھی جائے گی انشاءاللہ اس میں. شکریہ. نہیں نہیں، یہ بہت قیمتی شعر ہے. اچھا. ہاں جی. بہت بہت عنایت ہے آپ کی، بہت کہیں وہ یہ شکریہ۔ نا کھانے میں نہ دے آئیں. نہیں نہیں، نہیں، ان کی شاعری میں نے پہلے بھی دیکھی ہے اور نہیں سنی بڑے بھی ان ہے. کے بڑی پائیدار شاعری ان شاعر. کی ہوتی ہے. ہاں جی، یعنی کونا مشق شاعر ہے ماشاءاللہ. بے ارے شک. بات سے گزرے ہوئے ہیں. میں جی شکر بالکل. گزار ہوں آپ کی ذرہ نوازیوں کا، ہم بھی بس رانا تھوڑا صاحب ہم بھی ہیرے ڈھونڈ ڈھونڈ کے لاتے ہیں مشاعرے. ہاں جی، بالکل بالکل بالکل. بے شک، جی بہت شکریہ. ہیروں سے تو ہم نے بھی اپنا قبلہ سیدھا کرنا ہوتا ہے. واہ واہ، یہ بات اصل بات یہ ہے. ٹھیک ہے. کئی چیزیں ملتی ہیں، کئی جی جی بالکل بالکل. سیکھنے کو ملتی ہیں چیزیں. جی جی شکریہ. سیکھتے تو خیر ہم سب ایک دوسرے سے ہیں۔ جی جی میں تو بالکل. کسی کی بھی چھوٹے بڑے شاعر میں تو مانتا ہی نہیں کوئی چھوٹا ہوتا کوئی بڑا ہوتا ہے، نہیں، وہ شعر جو چھوٹے بڑے ہوتے ہیں کہ شعر سیکھتے اچھے اور وہی برے ہے ہو نا جی، سکتے جو ہیں۔ نقطہ شناس ہوں وہی سیکھتے ہیں. جی بالکل. جی جی، ٹھیک ہے. وہ سب کہیں سے بھی سیکھا جا سکتا ہے، سیکھنے ہاں کا جی کیا۔ جی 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 جی. ماشاء بالکل اللہ. کوئی سیکھنے کی نہ عمر ہے نہ کوئی وقت ہے. بالکل ٹھیک. اور میرا ویسے تو کوئی استاد بھی نہیں ہے جسے یہ میں مجھے کہہ نا سکوں اپنے کہ کوئی ہاں وہ بھیج دیں، شاعری بھیج دیں مجھے، میں دیتا رہتا ہوں قندیل میں. مجھے اب اچھا، ہاں، کوئی میں PDF ضرور کر دیں، اگر مل جائے تو میں انشاءاللہ دوں گا. مجھے آپ اپنا وہ ضرور دے دیجیے گا، واٹس ایپ نمبر دے دیجیے گا۔ جی میں جی آپ کو بھیج دوں گا. ہاں، جی، مجھے ان سے واٹس دے ایپ دیں. ہاں جی. میں ضرور بھیجتا ہوں ہاں جی بھیج. کچھ نہ۔ معزز خواتین و حضرات، اب صدر محترم کی اجازت سے مشاعرے کا اختتام کرتے ہیں. جی کہتے ہیں جی بڑا کامیاب مشاعرہ رہا. یہ آپ لوگ نہ آئیں تو کہاں کامیاب ہوگا، آپ لوگوں کی وجہ سے ہی ہے کامیاب. تو آپ سب کا بے حد ممنون ہوں کہ آپ لوگوں نے اپنا قیمتی وقت نکالا اور مشاعرے کو کامیاب بھی بنایا اور اپنے خوبصورت کلام سنایا اور خوبصورت کلام سننے کو ملا. تو اس اگلے انشاءاللہ تعالیٰ کسی اگلے مشاعرے میں پھر ملاقات ہوگی. اس وقت تک کے لیے اجازت. ایمان اللہ. خدا تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت و امان میں رکھے. آمین. آمین. بہت شکریہ، بہت شکریہ۔